यहाँ पे आपको अहम खबर देंगे। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी इंतखाबात से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी इंतखाबात से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। पंजाब और केपी में इंतखाबात से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत जारी थी और फैसला महफूज कर लिया गया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी इंतखाबात से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था और केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी इंतखाबात केस पर फैसला महफूज कर लिया गया है। अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। कादिर, फैसला कब सुनाया जाएगा? देखिए, इस बारे में तो अभी कंफर्म नहीं किया जा सकता क्योंकि टाइम फ्रेम नहीं बताया गया कि कब सुनाया जाएगा, लेकिन ये बड़ी डेवलपमेंट है। अदालत ने जैसे कहा था चीफ जस्टिस ने कि हम इस केस में ताखीर नहीं करेंगे, उन्होंने आज इस केस का फैसला महफूज कर लिया है और चीफ जस्टिस के बहुत अहम रिमार्क सामने आए हैं। उन्होंने कहा है कि इंतखाबात की राह में हायल रुकावटों से आगाह नहीं किया गया। अदालत ने तवाजुन कायम करना होता है, हुकूमत और दीगर फरीकैन की दुरुस्त मुआवनत नहीं मिली। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इंतहाई अहम रिमार्क्स हैं और उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इलेक्शन कराने की आमादगी ही जाहिर नहीं की। इस अहम तरीन केस की अब से कुछ देर पहले समाअत हुई जिसमें तमाम फरीकैन को बुलाया गया, कुछ को मौका मिला बात करने का, दलाइल देने का। इलेक्शन कमीशन के वकील दलाइल देते रहे, इरफान कादर, फिर हुकूमती वकला भी आए, लेकिन उनका चूंकि अदम एतमाद था बेंच पर तो उन्हें मौका नहीं मिल सका। चीफ जस्टिस ने कहा कि माजी में अदालत असेंबली की तहलील कालादम करार दे चुकी है। माजी में हालात मुख्तलिफ थे, मुल्क में कोई सियासी मुज़ाकरात नहीं हो रहे, रुकावटों से आगाह करने की जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत की थी, लेकिन उन्होंने कहा है कि इंतखाबात की राह में हायल रुकावटों से आगाह नहीं किया गया। इससे पहले वकील अली जफर आए, उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर ने इलेक्शन की तारीख देनी है, क्या इलेक्शन कमीशन गवर्नर की तारीख को बदल सकता है? ये सवाल उनकी तरफ से उठाया गया। काफी मजबूत दलाइल उनकी तरफ से दिए गए। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि ऐसे हालात भी हो सकते हैं जब इंतखाब मुलतवी हो सकें। वफाकी हुकूमत ने ऐसा कोई मवाद नहीं दिया जिस पर इलेक्शन मुलतवी हो सकें। ये इंतहाई अहम रिमार्क्स हैं जिससे फैसले का एक तरह से असर सामने आ सकता है या गेस किया जा सकता है कि किस नौयत का फैसला होगा, क्योंकि चीफ जस्टिस ने पहले भी ये कहा था कि हम ऐसा फैसला देंगे कि लोग कहेंगे कि आइन और कानून के मुताबिक ये फैसला दिया गया। अगर चीफ जस्टिस ये रिमार्क्स दे रहे हैं कि वफाकी हुकूमत ने ऐसा कोई मवाद नहीं दिया जिस पर इलेक्शन मुलतवी हो सके, तो इसका मतलब है कि ये 3 रुकनी बेंच इस बात पर मुत्तफिक नहीं हुआ जो दलाइल इलेक्शन कमीशन की जानिब से या हुकूमती वकला की जानिब से अब तक दिए गए हैं, वो इस बेंच को मुतमईन करने में बज़ाहिर नाकाम नजर आ रहे हैं। चलिए जी, बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल कादिर, आपने हमें तफसीलात दी। और हमें राजा मोहसिन ज्वाइन करें, उनसे जरा बात कर लेते हैं। सबसे सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं और तमाम मामलात पर नजर रखे हुए हैं। राजा मोहसिन, बहुत शुक्रिया जी। बताइएगा जरा, आज पूरा दिन समाअत के दौरान क्या होता रहा और अब यह है केस का फैसला महफूज कर लिया गया है जो कि बताया जा रहा है कि कल सुनाया जाएगा। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आप इंतखाबात से मुतालिक केस का फैसला महफूज कर लिया गया है और ये फैसला कल सुनाया जाएगा। आज वक्फे के बाद जब समाअत आगाज हुआ तो इरफान कादिर एडवोकेट की तरफ से इलेक्शन जो दलाइल थे वो दिए गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उसके बाद अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान भी एक दफा फिर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली जफर भी रोस्टम पर आए और उन्होंने भी अपने जो आर्गूमेंट थे वो दिए। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये इस्तफसार किया गया पॉलिटिकल पार्टीज से भी, और एक दफा फिर जो पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से एलामिया जारी किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच पर अदम एतमाद के हवाले से और बाइकआउट के ऐलानात के हवाले से, उसके हवाले से इस्तफसार किया गया। ताहम वकला थे जो पॉलिटिकल पार्टीज के, जिसमें JUI के कामरान मुर्तजा एडवोकेट, इसके साथ साथ अकरम शेख एडवोकेट मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे थे, जबकि फारूक इश्ताक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे थे इस केस में। उन्होंने बताया कि वो क्योंकि उनके जो क्लाइंट्स हैं जो ये पॉलिटिकल पार्टी थे, उन्होंने एक फैसला किया है, लिहाजा वो फिर अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें पहले ही कहा था कि अगर आपका एलामिया भी बरकरार रहता है तो फिर इस ऐसी सूरत में इस केस में जो है वो दलाइल देना या वो कार्रवाई का हिस्सा भी रहना ये खाता गैर मुनासिब है। चीफ जस्टिस ने जब ये समाअत कंक्लूड हो रही थी तो जब रिमार्क दिए तो उसमें उनका कहना था कि लोग कहते हैं इस वक्त जो है सूरत हाल है, लोग कुछ मनपसंद जजेस से फैसला कराना चाहते हैं और इस मौके पर
اٹارنی جنرل فار پاکستان نے یہ کہا کہ کسی نے ایسا نہیں کہا. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ 6 ججز والی جو بات ہے وہ آپ نے اور عرفان قادر ایڈوکیٹ نے کی ہے. عدالت نے بات سنی لیکن ہم اس پر رد عمل نہیں دیں گے. پارلیمنٹ اور حکومت کا احترام کرتے ہیں. بحران آئے تو سیاسی حل نکالا جاتا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے دیگر ریمارک بھی دیے گئے جس میں یہ کہا گیا کہ وزارت دفاع اور خزانہ کی جو وجوہات ہیں وہ بھی دیکھی جائیں گی اور ترقیاتی بجٹ کی جو کافی رقم ہے وہ خرچ ہو چکی ہے. یہ ایسا کہنا تھا اٹارنی جنرل آف پاکستان کا. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو اس حوالے سے وضاحت دینا ہوگی. ہم عوام کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے. الیکشن میں جو بدمزگی اگر ہوتی ہے تو پھر ملبہ عدالت پر آئے گا اور سیاسی مذاکرات کا آپشن اسی لیے دیا گیا تھا. اب بہرحال آئین واضح ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں اور مذاکرات کی جو آپشن تھی اس کا کوئی جواب نہیں آیا. اور اب سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ یہ بھی کہا گیا ان کی جانب سے ریمارکس میں کہ انتخابات کی راہ میں حائل رکاوٹوں سے بھی آگاہ نہیں کیا گیا. عدالت نے بہرحال توازن قائم کرنا ہوتا ہے اور یہ بھی کنکلوڈنگ ریمارکس میں چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ حکومت اور دیگر فریقین کی درست معاونت نہیں ملی. حکومت نے الیکشن کروانے کی آمادگی ہی ظاہر نہیں کی اور یہ بڑے اہم ریمارکس تھے. اس میں یہ بھی کہا گیا چیف جسٹس کی جانب سے کہ ماضی میں عدالت اسمبلی کی تحلیل کالعدم قرار دے چکی ہے. جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ماضی میں حالات جو تھے وہ مختلف تھے اور اس وقت ملک میں کوئی سیاسی مذاکرات نہیں ہو رہے اور رکاوٹوں سے آگاہ کرنے کی جو ذمہ داری ہے وہ وفاقی حکومت کی تھی. چیف جسٹس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ وفاقی حکومت نے ایسا کوئی مواد نہیں دیا جس پر الیکشن ملتوی ہو سکے. ایسے حالات بھی ہو سکتے ہیں جب انتخابات ملتوی ہو سکے. پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے اپنے اختتامی دلائل میں یہ کہا کہ KPK میں گورنر نے الیکشن کی تاریخ دینی ہے اور یہ اس کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میری نظر میں الیکشن کمیشن آئین سے بالا تر اقدامات نہیں کر سکتا. بلدیاتی انتخابات میں الیکشن کمیشن تاریخ مقرر کر سکتا ہے جبکہ جو یہ انتخابات ہیں ان انتخابات میں جو تاریخ دی گئی ہے الیکشن کمیشن اس سے باہر نہیں جا سکتا کیونکہ یہ ایک جورسڈکشن کا ایشو ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا بیرسٹر علی ظفر کی طرف سے کہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ وسائل مل جائے تو الیکشن کے لیے تیار ہیں. اگر انہیں فنڈز اور سیکیورٹی کے لوگ ملتے ہیں تو پھر الیکشن وہ کروا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کو سن کے ایسا لگا کہ جیسے الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری پوری کرنے کو تیار ہو. اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ تمام جو فریقین تھے ان کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں اور یہ کنکلوڈنگ ریمارکس تھے چیف جسٹس آف پاکستان کے. بیرسٹر علی ظفر نے بھی اپنے حتمی جو آخری دلائل تھے وہ بھی دیے. ایک موقع پر اظہر صدیق بھی لاہور رجسٹری سے روستم پر آئے بزن کا ویڈیو لنک اور انہوں نے کہا کہ اس کیس میں یہ کہا گیا کہ لاہور اور پشاور ہائی کورٹ میں الیکشن سے متعلقہ مقدمات زیر التوا ہے. کسی ہائی کورٹ میں مقدمہ زیر التوا نہیں ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اہم دلائل تھے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی کیونکہ اس کیس کی بنیاد میں یہ بھی دلائل آئے تھے سامنے کہ جب ہائی کورٹ میں مقدمات زیر التوا ہو تو سپریم کورٹ کو معاملہ ٹیک اپ نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ کچھ ججز کے نوٹس بھی تھے. اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس کی جانب سے یہ سوال بھی کیا گیا کہ سیکرٹری دفاع دستاویزات کب تک دیں گے. اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ آج کسی بھی وقت عدالت کو دستاویز دے دیں گے. گورنر KPK کے جو وکیل ہیں وہ پیروی سے معذرت کر چکے ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے میں KPK کا ذکر نہیں ہے. راجہ محسن اجاز آپ سے مزید جانیں گے.